औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो वजीफा आपके साथ शेयर करूंगा, इस वजीफे को पढ़ने के आपको दो तरह के बहुत बड़े फायदे होंगे। इनमें जो पहला फायदा है वो वालिदैन के लिए है। वालिदैन के लिए इसलिए ये फायदा बहुत बड़ा है क्योंकि ये वजीफा उनके बच्चों के लिए है, और हर वालिदैन की यही कोशिश होती है कि उसका बच्चा काबिल हो, नेक हो, फर्माबरदार हो, उनके बच्चों की वजह से मुआशरे में उनकी इज्जत हो, उनका नाम हो। तो ये अमल, ये वजीफा हर वालिदैन अपने बच्चों के लिए पढ़ सकता है। अगर आपके बच्चे कुंद ज़हन हैं, ज़हनी तौर पर कमज़ोर हैं, तो भी आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अगर आपके बच्चे ज़हनी तौर पर मजबूत हैं, काबिल हैं, तो उनके लिए भी आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अगर आपके बच्चे नाफरमान हैं, आपकी फर्माबरदारी नहीं करते, तो उनके लिए भी आप ये अमल कर सकते हैं। और अगर आपके बच्चे फर्माबरदार हैं, आपकी इज्जत करते हैं, आपका कहना मानते हैं, तो उन बच्चों के लिए भी आप ये अमल करें, उनमें और ज्यादा बरकत आएगी। ये पहला बहुत बड़ा आपको फायदा होगा। जो दूसरा फायदा होगा वो ये फायदा है कि अगर आपके घर में कोई मरीज है, किसी बीमारी में मुब्तला है, उस बीमारी से उसे शफा नसीब नहीं हो रही, बीमारी चाहे छोटी है या बड़ी है, तो मरीज खुद ये अमल करे, खुद ये अमल नहीं कर सकता, तो घर में से कोई भी फर्द उसके लिए ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकता है। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ने के आपको ये दो बहुत बड़े फायदे होंगे। जब आप अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला के नामों से पुकारेंगे, तो अल्लाह ताला आपकी पुकार को जरूर सुनेगा, आपकी दुआओं को कबूल करेगा, आपकी परेशानियों को खत्म करेगा, आपकी हाजात को पूरा फरमाएगा इंशाअल्लाह। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस वजीफे को, इस अमल को आप दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, लेकिन कोशिश करें या तो फिर सुबह के वक्त आप ये अमल पढ़ें या फिर आप रात के वक्त ये अमल करें। अब अमल आपने कैसे करना है, अमल करने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। किसी बोतल में पानी भर लें और उस पानी को आपने अपने सामने रख लेना है और तन्हाई में बैठ जाना है। ऐसी जगह बैठना है जहां वजीफे में कोई खलल पैदा ना करे, यानी कि आप परेशान ना हो वजीफे के दौरान। सबसे पहले आपने प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। अब बारहा वीडियोस में बता चुका हूँ कि अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो वजीफे की ताकत और ज्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन अगर आप दरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो कोई भी दरूद पाक पढ़ लें। 1 मरतबा पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, ये आपकी अपनी मर्जी है। उसके बाद आपने तस्बीह के हर दाने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 5 नाम हैं। इन 5 नामों को आपने तस्बीह के हर दाने पर पढ़ना है। कोशिश करें कि जब आप वजीफा पढ़ने लगे तो तस्बीह आपके हाथ में होनी चाहिए। तस्बीह के पहले दाने पर आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ये 5 नाम इस तरीके से पढ़ने हैं: या रहमानु, या रहीमु, या कवियु, या सलामु, या अजीजु। फिर इसी तरह तस्बीह के दूसरे दाने पर भी आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ये 5 नाम इसी तरीके से पढ़ने हैं: या रहमानु, या रहीमु, या कवियु, या सलामु, या अजीजु। इसी तरीके से तस्बीह के हर दाने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ये 5 नाम पढ़ लें।
جب آپ مکمل تسبیح پڑھ لیں یعنی کہ 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ پانچوں نام پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور جو پانی آپ نے اپنے سامنے رکھا ہوگا اس پانی پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ اب آپ کے گھر میں جتنے بھی بچے ہیں اس پانی میں سے تھوڑا تھوڑا پانی آپ نے سب بچوں کو پلا دینا ہے۔ اگر گھر میں کوئی مریض ہے تو مریض کو بھی اس پانی میں سے تھوڑا سا پانی پلا دیں۔ جب پانی کم ہو جائے تو اس میں اور زیادہ پانی ملا لیں۔ اسی طریقے سے دوسرے دن بھی آپ نے اس بوتل کو اپنے سامنے رکھنا ہے، اور جو طریقہ وظیفہ پڑھنے کا بتایا ہے اسی طریقے سے آپ نے وظیفہ پڑھ کر بوتل پر دم کر دینا ہے۔ میرے دوستو، میرے بھائیو، میری بہنوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ عمل کو پڑھنے کے 2 اوقات ہیں آپ کے پاس۔ پہلا وقت فجر کا وقت، یعنی کہ فجر کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے پہلے آپ کسی بھی وقت، یا پھر چاشت کی نماز سے پہلے پہلے کسی بھی وقت یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ دوسرا وقت اذان مغرب کے بعد سے لے کر پوری رات آپ کے پاس ہے۔ پوری رات میں جب آپ کو وقت ملے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ عمل، یہ وظیفہ میری محترم مائیں، بہنیں، بیٹیاں سب کر سکتی ہیں۔ جب 21واں دن آئے یعنی کہ آخری دن آئے وظیفے کا، تو اس دن آپ نے پانی کو مکمل پی لینا ہے، یعنی کہ اس دن آپ نے بوتل میں تھوڑا بھی پانی نہیں چھوڑنا۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی اولاد نیک اور فرمانبردار ہو جائے گی۔ اگر آپ کے بچے ذہنی طور پر کمزور ہیں تو انشاءاللہ وہ ذہنی طور پر مضبوط ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگر گھر میں کوئی مریض ہے، کسی بیماری میں مبتلا ہے، تو انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ اسے صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، کوشش رہے کہ وظیفے میں ناغہ نہ ہو۔ اگر کسی بڑی ہی مجبوری کی وجہ سے وظیفے میں ناغہ ہو جاتا ہے تو جتنے دن آپ اس وظیفے کو ترک کریں گے، یعنی کہ جتنے دن آپ اس وظیفے کو چھوڑیں گے، مزید اتنے دن آپ اس عمل کو پڑھ کر اپنے 21 دنوں کو مکمل کر سکتے ہیں۔ لیکن بنا کسی وجہ سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو ہرگز نہیں چھوڑنا۔ یہ بہت ہی مجرب، بہت ہی طاقتور عمل ہے۔ جب آپ اس عمل کو پڑھنا شروع کریں گے تو اس کے اثرات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ جب آپ چند دن ہی یہ وظیفہ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو اس کا فائدہ کتنا زیادہ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ رب العزت کے ناموں میں بڑی طاقت ہے۔ جس طرح قرآن پاک کی ہر سورت کی اپنی اپنی فضیلت ہے، ہر آیت کی اپنی اپنی فضیلت ہے، اسی طرح اللہ رب العزت کے ناموں کی بھی بڑی فضیلت ہے اور ان میں بھی بڑی طاقت ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک میرے ان بھائیوں کو، ان بہنوں کو یہ وظیفہ، یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جنہیں اس وظیفے کی ضرورت ہے، یا پھر جو لوگ کسی بیماری میں مبتلا ہیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔